बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुस्लिम लीग नून लाहौर और रिसर्च विंग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से आप तमाम साथियों को आज यहाँ मुस्लिम लीग नून लाहौर ऑफिस नसीराबाद में खुशामदीद कहता हूँ जी। आज हमने यहाँ जिस मकसद के लिए हम इकट्ठा हुए हैं, ये मकसद सियासत नहीं है, ये मकसद वाकई तौर पर इबादत है। आज आप देख रहे हैं कि फातमीद फाउंडेशन के साथ मिलकर जो जॉइंट वेंचर हमने यहाँ पर किया है, हमारे ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब की सरबराही में कर्नल मुबशर जावेद साहब की, सारा इफ्तार साहबा की और दीगर साथियों की काविश जो आज आपको यहाँ नज़र आ रही है, इसका कुछ बैकग्राउंड बताना चाह रहा हूँ कि थोड़े दिन पहले हमारी जो MPA रही हैं सारा इफ्तार साहबा, वो फातमीद गई थी ब्लड डोनेशन देने। तो उन्होंने मुझे वहाँ से इन्फॉर्म किया कि 3 बच्चे जो हैं वो ब्लड ना मिलने की वजह से वफ़ात पा गए हैं, क्योंकि कोरोना के मामलात के बाद से ब्लड डोनेशन का कुछ प्रॉब्लम चल रहा था। तो हमने फिर ये सोचा कि हम सारा दिन ये जो काम करते हैं, इसका मकसद तो आवाम की खिदमत करना है। तो अगर हमारे बच्चे दुनिया से जा रहे हैं और हम यहाँ पर मौजूद हैं, तो हमें इसमें अपना हिस्सा डालना चाहिए। तो आज मैं उन तमाम कारकुन भाइयों साथियों का मशकूर हूँ जो सुबह से जोक दर जोक आ रहे हैं और फातमीद फाउंडेशन के साथ मिलकर ये ब्लड डोनेशन जो कैंपेन है, इसको हमने आज स्टार्ट किया है। ये आज इसका नुक्ता आगाज़ है। हम फातमीद के अलावा बकाया दीगर जितनी भी हमारी NGOs हैं उनसे भी रब्ता करेंगे। हम हर हलके में जाएंगे इंशाल्लाह और अपने बच्चों को, अपने शहरियों को बचाने के लिए अपना हर मुमकिन किरदार इंशाल्लाह अदा करेंगे, क्योंकि हमारे लीडर, हमारे कायद मियाँ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब ने हमें आवाम की खिदमत सिखाई है। और खिदमत ज़रूरी नहीं है कि असम्बलियों में नारे लगा कर हो या गलियों मोहल्लों में सड़कें गलियाँ बनाकर हो। खिदमत जो है वो हर तरह से की जा सकती है। ये आज नया आगाज़ मुस्लिम लीग नून में आप देख रहे हैं और ये इंशाल्लाह आगाज़ जो है ये आगे चलेगा और हम अपने तमाम साथियों की भलाई के लिए जो जो कुछ कर सकेंगे, अपने शहरियों की भलाई के लिए जो जो कुछ कर सकेंगे वो करेंगे। मैं अपने तमाम कारकुन भाइयों का शुक्रिया अदा करते हुए दरख्वास्त करूँगा कि काइंडली जोक दर जोक आएँ अपने बच्चों और अपने प्यारों को बचाने के लिए। थैलेसीमिया जिस बच्चे को होता है, उसका ख़ानदान जिस कर्ब और मुसीबत से गुजरता है, ये अल्लाह की ज़ात समझती है और कोई इसका अंदाज़ा नहीं कर सकता। ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब अभी बात करेंगे, वो आपको डिटेल से बताएंगे कि हमने इस सिलसिले में क्या काविशें की थी और कहाँ पर काम को छोड़ा था। लेकिन इसमें एक हकीकत है कि जो थैलेसीमिया पे काम होना चाहिए था, जिस शिद्दत से होना चाहिए था, उस शिद्दत से हम उसको कर नहीं सके थे। लेकिन जब हमने उस काम को पकड़ा तो फिर हमने पूरी कुव्वत से उस काम का आगाज़ किया था। लेजिस्लेशन के लिए तमाम मामलात किए थे। मुझे नहीं पता कि आज की हुकूमत ने उसको कहाँ पहुँचाया, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि एक ऐसा शोबा है कि जिस पे सब साथियों को मिलकर वॉर फुटिंग पे काम करने की ज़रूरत है। अपने इन बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को जिनको हर हफ्ते ब्लड चाहिए होता है, और आंधी आए, बारिश आए, तूफ़ान आए, ये सिलसिला नहीं रुक सकता। तो इंशाल्लाह हम आज इसका अहद करते हैं कि आंधी आए, बारिश आए, तूफ़ान आए, मुस्लिम लीग नून का हर कारकुन निकलेगा और अपने बच्चों, अपने भाइयों, अपने साथियों को बचाने के लिए उनके साथ पूरा किरदार इंशाल्लाह अदा करेगा। एक बार फिर फातमीद फाउंडेशन का शुक्रिया, सारा इफ्तार आपका शुक्रिया, कर्नल मुबशर साहब आपका और सलमान साहब आपका बहुत ही शुक्रिया। जिन दोस्तों ने भी ये काविश की, उन तमाम को अल्लाह ताला इसकी जज़ा दे और अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में हमें सुरखरू फरमाए। मैं ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब से दरख्वास्त करूँगा कि जो हमारी काविशें थी थैलेसीमिया के मुतल्लिक, उस पर प्लीज़ ज़रा रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब के बाद इन्हीं की बात को मैं आगे बढ़ाऊँगा और मैं सारा बहन को खराज तहसीन पेश करूँगा जिन्होंने इसको इनिशिएट किया। कर्नल मुबशर साहब ने यहाँ पे सारे इंतजामात किए, दस्तगीर साहब, आमिर साहब मौजूद हैं और ख्वाजा इमरान साहब जिन्होंने मुस्लिम लीग लाहौर की तरफ से इसकी सरपरस्ती की। आज फातमीद फाउंडेशन के तावन से खून का अतियात जो है मुस्लिम लीग लाहौर के कारकुन और शहरी दे रहे हैं और इंशाल्लाह इस सिलसिले को जारी रखा जाएगा और इसको इस दफ्तर के अलावा सूबाई हलकों की सतह भी लेकर जाया जाएगा। दूसरी गुजारिश मैं ये करना चाहता हूँ कि थैलेसीमिया पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा इशू है। इसमें सिर्फ कानून साजी काफ़ी नहीं है। हमने अपने दौर में थैलेसीमिया प्रिवेंशन प्रोग्राम का आगाज़ किया था और हम उसको पंजाब के तमाम डिस्ट्रिक्ट से ले गए थे। हर डिस्ट्रिक्ट में उसका दफ्तर मौजूद था, उसका कोऑर्डिनेटर मौजूद था। उसके बाद साउथ ऑफ पंजाब भालपुर में, लाहौर में और पिंडी में हमने इसकी लैब्स बनाई थी ताकि जो भी लोगों की शादी होनी है और ख़ास में जो कज़न मैरिज है, जो माइनर्स हैं, ये एक टेक्निकल लफ्ज़ है कि खुदा ना खास्ता शादी के बाद वो मेजर बन सकते हैं और तीसरा चौथा बच्चा जो है वो थैलेसीमिया का शिकार हो सकता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मुतबक जो कानून साजी हो चुकी है उसके अमल दरामद को तेज़ करे। चिल्ड्रन हॉस्पिटल लाहौर में हमने पाकिस्तान का पहला बोन मैरो ट्रांसप्लांट सेंटर कायम किया था जो 100 से ज़ायद ट्रांसप्लांट कर चुका है। गो के वहाँ पे भी फंडिंग का इशू आ रहा है। एक तो वहाँ पे फंडिंग का इशू नहीं आना चाहिए। मुल्तान में जो चिल्ड्रन अस्पताल का नया टावर हमने बनाया था
وہاں پہ اب اس پروگرام کو شروع ہو جانا چاہیے. اب ان کو 4 سال ہو چکے ہیں, اس پروگرام کا بھی وہاں پہ آغاز کر دینا چاہیے. لیکن بات ہے کہ پریونشن جو ہے وہ کوریٹیو پارٹ سے بہتر ہے, اسی لیے ضرورت اس عمل کی ہے کہ اویئرنیس پروگرام کیا جائے, میڈیا کے ساتھ مل کے کیا جائے, حکومت اشتہاری مہم چلائے اور اس کو لیڈ کرے. جب تک حکومت اس کو لیڈ نہیں کرے گی قانون سازی کا فائدہ نہیں ہوگا. تھیلیسیمیا پریونشن پروگرام جس کی نشاندہی 12 ہم نے اسمبلی کے فورم پہ کی, وہاں پہ بھی کئی ماہ ملازمین کو تنخواہ نہیں ملتی, جس کی وجہ سے وہ پروگرام بھی زبوں حالی کا شکار ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پرہیز کے طور پہ ہمیں اسکولوں میں, کالجوں میں, یونیورسٹیوں میں اس کو نصاب میں بھی ڈالنا چاہیے فوری طور پہ. قانون سازی اس میں ہو چکی ہے اور جہاں جہاں اس کے سینٹرز ہیں ان کو ایکٹیویٹ کرنا چاہیے. بہرحال لوگوں کو آگے بڑھنا چاہیے. فاطمید فاؤنڈیشن ہو یا اور دیگر فاؤنڈیشن ہو, خون کے عطیات ضرور دینا چاہیے اور کسی نہ کسی این جی او کے ساتھ جو اچھا کام کر رہی ہے اس کا وابستہ ہونا چاہیے. اور آخر میں جو بلڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے جو وہ بنائی تھی ہم نے, اس کے تحت پورے پنجاب کے تمام بلڈ بینکس کو رجسٹر کیا گیا تاکہ ٹرانسفیوژن کا جو عمل ہے وہ صحیح ہو اور شفافیت کے ساتھ ہو. کوئی انفیکشن ایک پیشنٹ سے دوسرے پیشنٹ میں نہ جا سکے. میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اس کی ان 4 سال میں صرف 2 میٹنگز ہوئی ہیں. ہم ہر مہینے اس کی میٹنگ کرتے تھے. ضرورت اس عمل کی ہے کہ اس کو ایکٹیو کیا جائے. پھر ملتان اور بھالپور میں جرمن حکومت کے تعاون سے جدید ترین ہم نے بلڈ سینٹرز بنائے تھے. اس کے بعد فیصل آباد بننا تھا, لاہور بننا تھا, گوجرانوالہ بننا تھا. اب تک تمام ڈویژنز میں ان بلڈ سینٹرز کو مکمل ہونا چاہیے تھا. ان کو مکمل کیا جائے تاکہ تمام ڈویژن سے ہر تحصیل کی سطح پہ, ہر ڈسٹرکٹ کی سطح پہ اور جو ٹیچنگ اسپتال ہیں اور پرائیویٹ اسپتال بھی ہیں ان کو صاف شفاف خون مہیا کیا جائے. لیکن عملی طور پہ ہم نے کسی کا ایک قدم نہیں دیکھا. انتہائی معذرت کے ساتھ, آپ دونوں خوش نصیبی سے پنجاب اسمبلی کے ممبر ہیں, آپ کا ایک بل اس پوری بریڈ کو روک سکتا ہے کہ آئندہ پاکستان پنجاب میں خاص کر کوئی تھیلیسیمیا کا بچہ پیدا نہیں ہوگا اگر ایک چیز لاگو کر دی جائے کہ نکاح کے ساتھ آپ کی جو بلڈ رپورٹ ہے وہ ضروری ہے, ادروائز آپ کا نکاح رجسٹرڈ نہیں ہوگا. پلیز یہ قدم اس میں الفت بھائی بالکل درست کہہ رہے ہیں. ہم جب اپنے دور میں اس میں ہم نے بہت گفتگو کی تھی, چونکہ پورے پنجاب کی 11-12 کروڑ آبادی ہے اور ہزاروں کی تعداد میں ہر مہینے جو ہیں, بلکہ اس سے بھی زیادہ تعداد میں جو ہیں وہ شادیاں ہوتی ہیں. تو سب سے پہلے جو گراؤنڈ ورک تھا یعنی ہر ڈسٹرکٹ پہ آپ کی لیبز ہوں, ہر ڈسٹرکٹ پروویژن ہو لوگوں کے پاس. اگر آپ نکاح نامے میں اس کو مینڈیٹری کر دیں تو پھر لوگ ٹیسٹ کہاں سے کرائیں گے جا کے. تو سب سے پہلے اس کو 2-3 سال میں سیٹ اپ بنایا گیا. تو آپ نے بالکل درست بات کی ہے. اس کا ہم نے جو تھا اس کی ڈیٹیلز بھی اسمبلی میں جمع کرا دی تھی. قانون سازی ہو چکی ہے. اب موجودہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ جو سینٹرز موجود ہیں ڈسٹرکٹس میں ان کو تحصیل کی سطح تک لے جایا جائے تاکہ لوگوں کو جب یہ چیز ہم مینڈیٹری کریں نکاح نامے میں, آپ نے بالکل درست بات کی ہے, پھر لوگوں کے پاس پروویژن بھی ہو تاکہ وہ جا کے فری ٹیسٹ کرا سکیں. کیونکہ ہر بندہ جو ہے شاید وہ افورڈ نہ کرے پرائیویٹ لیب کی سے. بات کا آپ شاید مطلب سمجھ گئے ہیں کہ جو ہاں کام ہم نے دیکھے, میں نے پہلے یہ بات درج کی کہ ہم نے کام جو ہے وہ جتنا ہونا چاہیے تھا اتنا ہم کر نہیں سکے. لیکن ہم نے جب شروع کیا تھا تو وار فوٹنگ پہ شروع کیا تھا. تو ہم جس سپیڈ پر اس کو لے گئے تھے, جو آر بی سیز ہم نے بنا دیے تھے ملتان میں اور باولپور میں, اور جو اسٹیٹ آف دی آرٹ سینٹر تھے, اگر ان کو جس طرح پروگرام چل رہا تھا اگر ان کو گراؤنڈ تک لے کے آیا جاتا, پچھلے 3.5-4 سالوں میں تماشے اور ڈرامے کرنے کی بجائے اگر کام کیا جاتا تو صحت کا انقلاب واقعی آتا. اور عرفت مغل صاحب آپ نے جو کہا وہ ایڈریس آج تک بات ہو چکی ہوتی. وہ نہ ہونے کی وجہ بھی یہی ہے کہ لیجسلیشن کے بعد جب آپ گراؤنڈ پہ جاتے ہیں تو جب گراؤنڈ پہ آپ کو وہ سہولت ہی نہیں ملے گی تو پھر وہ معاملہ آگے نہیں چل سکتا. تو یہ حقیقتاً بات ہے کہ یہ سب کی ضرور کوتاہی ہے, لیکن سب سے زیادہ اس موجودہ حکومت کی کوتاہی ہے جو صحت کا قلم دان پکڑ کے اور صحت کا علم پکڑ کے میدان میں آئے تھے اور صحت کو تباہ برباد کر کے رہ گئے ہیں. میں آج سیاست کی بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن چونکہ نالائکی اتنی ہے کہ بار بار یہ بات آتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو مل کر تھیلیسیمیا کے بچوں کے لیے پریکٹیکل کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ.